बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों द्रूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ख़वातीज़ात तारीख का एक दिलचस्प वाक़या है। नादिर शाह दुरानी ने 1740 में दिल्ली फतह किया। हिंदुस्तान में उस वक्त मुगल बादशाह मोहम्मद शाह की हुकूमत थी। मोहम्मद शाह अपनी हरकतों और दिलचस्पियों की वजह से रंगीला कहलाता था। मोहम्मद शाह रंगीला ने फातेह बादशाह नादिर शाह दुरानी के एजाज में शाही डिनर का एहतमाम किया। उस डिनर में मोहम्मद शाह और नादिर शाह दोनों के अमायदीन शरीक थे। डिनर से पहले मोहम्मद शाह रंगीला का प्रोटोकॉल ऑफिसर खड़ा हुआ। उसने मोहम्मद शाह का शजरा निकाला और बुलंद आवाज में पढ़ना शुरू कर दिया। वो मोहम्मद शाह से औरंगजेब तक गया, वहां से शाहजहां, जहांगीर, अकबर और बाबर तक गया और वहां से अमीर तैमूर तक चला गया। शजरा खत्म हुआ तो उसने नादिर शाह दुरानी के प्रोटोकॉल ऑफिसर की तरफ देखा। नादिर शाह दुरानी एक गरीब खानदान से ताल्लुक रखता था। उसका सारा बचपन बकरियां चराते गुजरा था। चुनांचे उसका प्रोटोकॉल ऑफिसर शर्मिंदा हो गया और उसने शर्मिंदगी से बादशाह की तरफ देखना शुरू कर दिया। नादिर शाह मुगल बादशाह की शरारत समझ गया। उसका अंदाजा हो गया कि यह डिनर शिकस्त खुर्दा बादशाह की तरफ से फातेह बादशाह को बेइज्जत करने की कोशिश है। वो अपनी जगह से उठा, तलवार निकाली, हवा में लहराई और ऊंची आवाज में बोला, नादिर शाह इब्ने शमशीर, इब्ने शमशीर, इब्ने शमशीर और इब्ने शमशीर। हम अगर पनामा लीक्स के इशू को देखें तो एक दिलचस्प सूरत हाल सामने आती है। ऑपोजिशन 24 दिनों से सिर्फ एक सवाल पूछ रही है, फ्लैट्स, इब्ने फ्लैट्स, इब्ने फ्लैट्स, इब्ने फ्लैट्स। यानी ये फ्लैट्स कहां से आए और पैसा पाकिस्तान से लंदन कैसे गया। लेकिन हुकूमत इस सीधे साधे सवाल का सीधा साधा जवाब देने की बजाय शरीफ खानदान का कारोबारी शजरा खोलकर बैठ जाती है। यह बताती है कि शरीफ फैमिली 1947 से पहले भी अमीर थी और हम और हमारे बुजुर्गों ने बहुत मेहनत की। यह दुरुस्त है, लेकिन सवाल तो अपनी जगह कायम है। ये फ्लैट्स कहां से आए और इनकी मनी ट्रेल क्या थी। और यह सवाल उस वक्त तक सवाल रहेगा जब तक इस सवाल का जवाब नहीं मिल जाता। आप इस सवाल को कौम से 3 खिताबों और दर्जन भर जलसों में नहीं छुपा सकेंगे। क्या इस सवाल का जवाब मिलेगा? यह हमारा आज का इशू होगा। जबकि आज मियां नवाज शरीफ ने मानसेरा में जलसे से खिताब करते हुए कहा, मैं तरक्की और खुशहाली के सफर पर निकला हूं। मैं कोई जलसों की, जुलूसों की मुहिम पे नहीं निकला। एक नया पाकिस्तान बन रहा है। वो कहां बन रहा है? केपीके के अंदर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत नहीं है, लेकिन उसके बावजूद ये मंसूबे हम बना रहे हैं। यहां तो ये सब लोग टांगे खींचने वाले बैठे हुए हैं, लेकिन मैं इनको बताना चाहता हूं, अगर पाकिस्तान की तरक्की की राह में हायल हो गए तो ये अवाम तुम्हें उठा के बाहर फेंक देंगे। और आज ही के दिन इमरान खान ने कहा, अगर हमने नवाज शरीफ को सारे ऑपोजिशन ने मिलकर, पाकिस्तानियों ने मिलकर, तहरीक इंसाफ, हम सब ने मिलकर अगर उसे ये मजबूर किया कि जो पैनामा के पेपर्स में इंकशाफात हुए हैं तो पाकिस्तान बदल जाएगा, हमारा मुल्क तब्दीली की तरफ चला जाएगा। सब बजाय जवाब देने के ये अब आप सारे मुल्क के चक्कर लगा रहे हैं, जलसे कर रहे हैं, फिर से चौथी दफा गैस लाइन पाइप की चौथी दफा इफ्तिताह कर दी। इससे बात नहीं बनेगी। नौजवानों को कंप्यूटर देने से ये सवाल जाने नहीं लगे। पैनामा पेपर्स में जो शरीफ खानदान का नाम आया है, बाकी बाद में होते रहेंगे, होने सब चाहिए। प्राइम मिनिस्टर से इसलिए शुरू होता है कि अगर उसकी इखलाकी ताकत चली जाए तो प्राइम मिनिस्टर कैसे किसी से पूछेगा कि जहांगीर तरीन तुमने टैक्स नहीं दिया। इमरान खान को कहें जी आपकी शौकत आलम के अंदर कोई घपला हुआ है, इमरान खान तो जवाब दे देगा, लेकिन पहले जवाब आप देंगे मियां साहब। हम इस पर भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं दानियाल अजीज साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। MNA रोज आप प्रेस कॉन्फ्रेंस इनकी मुलाजा करते हैं। मुराद सईद साहब हमारे दूसरे मेहमान हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। काशिफ भाई साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, किसी तारफ के मोहताज नहीं है।
راز صاحب یہ فرمائیے گا کہ آج ایک بڑی اچیومنٹ حکومت کی طرف سے جو آپ نے اشتہارات میں ملاحظہ کیے کہ آئی سی آئی جے کی طرف سے انہوں نے معذرت کر لی, انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب کا نام نہیں ہے شامل, ان کے بچوں کا نام شامل ہے, تو میرا خیال اب تو یہ چیپٹر کلوز ہو جانا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چودھری صاحب آئی سی آئی جے کے حوالے سے آپ نے بات کی, اور اب میرے خیال سے کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں وہ ڈائریکٹر تھے ان کے ساتھ, اور انہوں نے کہا کہ یہ جو خبر شائع ہوئی تھی, اور جو ای میل بھی میرے پاس ہے, کہ انہوں نے کہا کہ یہ خبر چلی تھی کل اخبار میں, اور اس کو انہوں نے اپنا سورس بنا کے یا اسی خبر کی انفارمیشن کی بنیاد پہ انہوں نے آج تمام اخباروں کے اندر اشتہارات دیے. کہتے کہ وہ خبر جھوٹی ہے, جھوٹ پہ مبنی ہے, اور وہ خبر جھوٹ پہ پرائم منسٹر کا نام انہوں نے کہا کہ واقعی نہیں, اور نکال دیا انہوں نے ویب سائٹ سے, ویب سائٹ سے نام. وہ کیا کہتے ہیں کہ as I understand from reading the report, it is claiming that ICIJ has issued an apology and withdrawn all mention of the PM being in the data. Let me be clear, the PM's name is in the data and reference to his children and you اور باقی لنک وغیرہ انہوں نے ساری ڈیٹیلز اس میں دی ہیں, ان کا نام موجود ہے. اب اخباروں میں آج اشتہار کیا چل رہے ہیں یہ میں آپ کے پورے قوم کے دیکھ رہے ہیں. اب سوال ہوتا ہے کہ الزام لگا ہے پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف صاحب کے اوپر, ان کے فیملی کے اوپر, بجائے اس کے کہ پوری اپوزیشن پوری قوم جو آپ سے سوال کر رہی ہے, جس طرح کہ آپ نے اپنے انٹرو میں بتایا کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا, کس طرح پاکستان سے منتقل ہوا, اور پھر آپ نے اس کو چھپایا کیوں, یہ مختصر سا سوال ہے. لیکن بجائے اس کے کہ آپ اس کے جواب دیں, آپ ایک جھوٹا پروپیگنڈا کر کے, اور آپ نے ایک اور چیز میں بتاؤں کہ جب تحریک انصاف کا جلسہ تھا تو مختلف ٹی وی چینلز پر یہ جو پروپیگنڈا کر رہے تھے اور تضحیق کر رہے تھے ایک لیڈر کے, پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے حوالے سے وہ اشتہار چلا رہے تھے, وہ کس چیز کے اوپر, پاکستان کے عوام کے ٹیکس کے اوپر. میں ایک اور چیز بھی آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرتا چلوں کہ ان 2 سالوں میں انہوں نے کتنے کی اشتہار دیے ہیں, 15,237 ملین یہ دیے الیکٹرانک میڈیا کو, 15,237 ملین, یہ بہت رقم بنتی ہے, اربوں میں جائے, اربوں میں. دوسرا انہوں نے پرنٹ میڈیا کو کتنے دیے, 1,271 ملین کے اشتہار دیے. یہ میں نہیں کہہ رہا, انفارمیشن منسٹری کا قومی اسمبلی میں جو جواب انہوں نے جمع کیا ہے یہ ہے. اب چودھری صاحب آپ دیکھیں, ہم جمہوریت کی باتیں تو کرتے ہیں, ہم احتساب کی باتیں تو کرتے ہیں, لیکن ہم کرتے کیا ہے کہ بجائے اس کی کہ آپ کے اوپر, اور اس وقت کیا ہو رہا ہے کہ پوری دنیا کی جو اخباریں ہیں اور جتنے اخبار اور پورے انٹرنیشنل میڈیا آپ اٹھا کے دیکھ لیجیے, اس میں ہمارے پرائم منسٹر صاحب اخباروں کی زینت بن رہے ہیں, بجائے اس کے کہ وہ جواب دیں جس طرح کہ باقی دنیا میں ہو رہا ہے, جس طرح کہ باقی ممالک میں ہو رہا ہے. آپ جواب دیں, آپ آ جائے پارلیمنٹ کو آگاہ کریں, مختصر اور سادہ سوال ہے, آپ اس کی جواب دیجیے. آپ عوام کے ٹیکس کا پیسہ, جو کہ پہلے بڑے سوال آپ کے اوپر ہے, آپ مزید پاکستانی عوام کا ٹیکس کا پیسہ. کیسا یہ فرمائیے گا, کیونکہ آپ کے پروگرام میں نے خود دیکھا تھا جرار ریل کی ابھی جو گفتگو تھی, بیسیکلی کیا اس نے یہ تسلیم کیا کہ واقعی ہم سے غلطی سے نام آ گیا تھا اور ہم وڈرا کر رہے ہیں نام اور معذرت کر رہے ہیں, یا یہ کیا کہنا تھا؟ انہوں نے یہ کہا کہ یہ امپلائی کیا گیا, جو خبر ہم نے شروع میں ڈالی تھی کہ جس طرح پرائم منسٹر کا ڈائریکٹلی نام موجود ہے, انہوں نے کہا کہ اس کو ہم نے کریکٹ کر دیا ہے کہ پرائم منسٹر کا نام نہیں ہے, ان کے بچوں کے آف شور کمپنی ہے. اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ خبر نہیں لی, واپس لی, سب کچھ ابھی تک پرائم منسٹر کا نام اور باقی سب کچھ ہماری ویب سائٹ پہ موجود. لیکن وہ بلدیت کے حوالے سے, یعنی یہ امپریشن تھا, یہ تاثر بنا جس طرح یہ خبر فرسٹ ٹائم آئی تھی کہ جیسے شاید پرائم منسٹر کا نے خود آف شور کمپنیاں بنائی. انہوں نے کہا یہ تاثر ہم نے اس کو کریکٹ کیا ہے. تاثر ابھی تک قائم ہے یا نہیں ہے؟ سر میرا خیال ہے یہ بہت, جو ایک سوال بار بار پوچھا جا رہا ہے وہ پرائم منسٹر کے خاندان کی بات کی, ٹھیک صحیح, پرائم منسٹر نہیں, پرائم منسٹر کے خاندان. یہ تو پہلے دن سے ہم کہہ رہے ہیں کہ آف شور کمپنیوں میں کوئی خرابی نہیں ہے, پرائم منسٹر کا نام نہیں ہے. سوال پھر وہی ہے جو آپ نے پروگرام کے شروع میں دہرایا کہ ان کے پیسے کہاں سے گئے, پیسے آئے کہاں سے, منی ٹریل. اس میں بھی یہ پہلے سے 2 چیزیں, ایک تو یہ ہے کہ بڑا سمپل سوال ہے جو پچھلے 24 دنوں سے بار بار آپ سے پوچھا جا رہا ہے, اور آپ اس سوال کا جواب نہیں دے رہے. آپ جلسے کر رہے ہیں, تقریریں کر رہے ہیں, پریس کانفرنس کر رہے ہیں, عمران خان صاحب کے آپ نے پرانے کٹے کھول لیے ہیں, وہ آپ اس پہ لگے ہوئے. تو سمپل سا سوال ہے, اس کا جواب دے دیں. دوسری بات یہ فرمائیے گا کہ ٹیکس منی سے, ٹیکس پیئرز کی منی سے جب آپ اتنے اربوں روپے کے اشتہار دیں گے یا لاکھوں روپے کے اشتہار دیں گے یا کروڑوں روپے کے اشتہار دیں گے, لوگ آپ سے سوال تو کریں گے کہ یہ تو کوئی بڑا مارکا نہیں ہے کہ وزیر صاحب کا نام نکال دیا گیا تو آپ اس پہ آدھے صفحے کا اشتہارات جاری کر دیں. اس میں جو آپ کا پہلا سوال ہے جی, ایک تو مجھے خوشی ہوئی ہے کہ ایک ہی جلسہ دے کے پیناما لیکس جو ہے وہ لوگوں کو بھول گئی ہے. جو بات میرے بھائی مراد صاحب کر رہے ہیں, آخر کار یہ جو کبھی فیس بک پہ, کبھی کسی پرائیویٹ ای میل سے, کبھی کسی اور انڈیویجول سے, اگر یہ اتنے شہر کے بچے ہیں آئی سی آئی جے والے اور اتنا ان کے پاس ثبوت ہے, تو کیوں نکالا ہے پرائم منسٹر کا نام؟ یہ انہوں نے جو تردید اپنی ویب سائٹ پہ لگائی ہے, یہ والی تردید ادھر کیوں نہیں لگاتے؟ نہیں, معافی تو نہیں مانگی انہوں نے. میں نے کب کہا معافی مانگی ہے؟ معافی تو یہ مانگیں گے چوہدری صاحب, معافی تو یہ ایسی مانگیں گے جو آپ کو نظر آئے گی. ابھی تو آپ کو پہلی قسط نظر آئی ہے. جھوٹ تو ثابت نہیں ہوا نا جی, آپ نے اشتہار جھوٹ کا دیا ہوا ہے.
झूठ साबित हो गया। कैसे झूठ नहीं साबित हुआ? उन्होंने कैसे नाम डाला हुआ था? क्यों निकाला जी? नाम झूठ नहीं तो अभी था। भी प्राइम मिनिस्टर का है वहाँ। बिल्कुल भी नहीं है, आप देखें। क्यों जी? मैं आपको नहीं, उनको क्या पूछ रहे हैं? मेरे से सवाल पूछा आपने, एक मौका देना। एक उनसे भी पूछ नहीं लेता नहीं नहीं, ऐसे ना करें, थोड़ा ये बड़ा सीरियस मामला है, मौका दें जरा। जो चूंकि खत मैंने लिखा, मुझे थोड़ा सी मालूमात तो होंगी ना जी, थोड़ी सी मामूली सी हमें। तो उसमें पहले ये बताया गया था कि लो जी बामा टोंगलियां गईयां, 2.6 टेराबाइट आ गए। जो टेराबाइट किसी ने देहातों में सुना भी नहीं है, पता नहीं की हो गया जी, केड़ा मुकदमा बन गया, नवी FIR बन गई कोई दुनिया च। फिर 11.6 मिलियन फाइल, जिन्हें वो सारियां साढ़े थे सन। फिर जनाब 143 हेड ऑफ स्टेट पॉलिटिकल लीडर्स, जनाब 400 जर्नलिस्ट, 1 साल की तहकीकात, और खोदिया पहाड़ ते फिर निकला चूहा। नहीं, वो चूहा वहीं पे है सर, वो नहीं निकला होगा। कहाँ से हो? मुझे बताइए। काम करें, उनकी फैमिली के लोग वहीं पे हैं, सवाल वहीं पे है, जवाब आपसे मांग रहे हैं, वो कहाँ चला गया जी सवाल जवाब? मेरी सुने ना बात, आप मुझे ये बात बताएं अपने दिल पे हाथ रख के, क्या ICIJ ने अपनी नवाज शरीफ का नाम जो है डिलीट किया नहीं किया? अपने फ्रंट लीड हाशिए में से बता दें, नाज़रीन को बताएं जी। सर वहीं पे है, नाम तो लगाए प्लीज। नाम तो है। नहीं, आप गलत कह रहे हैं, आई एम सॉरी टू से, आप लगाएं प्लीज। ठीक, आपने इश्तार के दिए, नहीं, आप लगाएं, इश्तार देखना सर, आप लगा देना प्लीज। सर देखें, उसमें मैं आता हूं, पहले ये प्लीज सेटल कर, वक्फे के बाद ऐसे ना करें, ऐसे लाइव शो ऐसे ना करें। अभी मैं कर लूंगा सर। नहीं, मैं आपको दिखा दूं, मैं आपको दिखा कह देता हूं। अच्छा वो देखें, मैं आप आपको देखें ना दिखा, सर। नहीं मैं दिखा दूं सर, वो देखिए पनामा मुझे दिखा दो में नवाज शरीफ का नाम गलती से दिया गया, ये कहाँ पे सर? मुझे वेबसाइट पे उन्होंने कहा we have mistakenly by editing mistake implied that Prime Minister Nawaz Sharif controlled the companies. It wasn't implied, they said he controlled, number one. और दूसरा उन्होंने कहा, जी मैं बिल्कुल खोल देता हूँ, और दूसरा इन्होंने कहा कि ये जो नवाज शरीफ नेम इज इन द डेटा, वहां से उन्होंने भी डिलीट कर दिया जी। मैं भी तो इसका मतलब ये हुआ कि नवाज शरीफ साहब का अब उनके बच्चों के साथ कोई ताल्लुक नहीं रहा? नहीं जॉर्ज साहब, इंज ना करो। नहीं सर, सवाल तो रहेगा। आपने एक 24 दिन के लिए तूफान बदतमीजी बर्पा किया कि लो जी पकड़े गए हैं, जनाब सारे मीडिया ने किया है, और बार बार उन्होंने कहा कि जनाब मैं कमीशन बनाने के लिए तैयार हूं, बार बार उन्होंने कहा मैं पेश करने के लिए तैयार हूं, उन्होंने कहा जुडिशियल कमीशन चाहिए, उन्होंने कहा वो भी मैं खत लिख देता हूं, फिर ये TORs में रोने शुरू हो गए। ठीक है जी। अच्छा, अब सुने एक मिनट, सवाल तो इतनी हिम्मत बात तो सुनो ना, बात तो सुनो, आपने जवाब ही नहीं ले रहे। फिर इनको कहा कि जी TORs पे में शिकायत है, उन्होंने आज ये भी कह दिया कि TORs पे भी बात कर लेते हैं। अब बताएं क्या शिकायत है? अच्छा ओके, एक सवाल कर लो अगर आप इजाजत दें। जरूर। ये फरमाइएगा फ्लैट्स हैं या नहीं है? क्या चीज? फ्लैट्स हैं या चौधरी साहब आपका ये सवाल पूछना बनता नहीं है, वेरी सॉरी से। कि कौन सवाल करेगा? उसकी वजह पता क्या है? क्योंकि आप ही के प्रोग्राम पे हमने सारी ये चीज सुनी। नहीं सर, है ना, आपने खुद नहीं, आप बताया ना सर, उन्होंने तस्लीम किया, उन्होंने ऑफशोर कंपनीज का तस्लीम तो किया। फिर आप ऐसे पूछ रहे हैं जैसे आपको पता ही नहीं। तो आपसे सर आप उन्होंने कहा है आपको, है ना सर, उन्होंने सोर्स ऑफ फंड्स भी बताया, तो है ना सर, उन्होंने मेरी आज तो सुन सर 2006 से बताया सर, 2006 से पहले सर। मुझे सवाल करने की जरूरत है ना, हिम्मत तो करें ना जी, आप मुकम्मल करें। 1992 93 में ये फ्लैट्स थे, और उस वक्त उनके बच्चे स्टूडेंट थे प्राइम मिनिस्टर साहब के, उनका कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं था। ये जो हुसैन नवाज साहब बात कर रहे हैं 2006 की बात कर रहे हैं, वो ये कहते हैं कि उन्होंने, मैंने वहां से फैक्ट्री सऊदी अरब से बेची और पैसा लेके मैं इधर ले गया। सर वो फ्लैट्स तो पहले से थे, लोग पूछ रहे हैं मनी ट्रेल कहां थी, पैसे कहां से चले गए वहां? साहब ये सारा आप ही से आगाज हुआ, आप माशाल्लाह बड़े शऊर हैं, बाशऊर हैं, आप पूछते ना उनसे, क्यों नहीं पूछा आपने? आपको तो ऐसा सुनहरी मौका पूरे पाकिस्तान का आपको अकेले को मिला। वैसे सर मैंने तो आपने पूछ लिया था, आप मेरे से पूछ रहे हैं सुनो सर, बाद में मैं ये क्या बात सर, ये सवाल मैंने उनसे किया था, फिर मैंने उनसे ये भी पूछा था कि ऐसी गिदड़ सिंगी बताएं जिससे यहाँ पाकिस्तान में और बिलियनर पैदा हो सके। तो फिर आप बता दें अल्लाह ताला का करम आप पे क्यों है, अल्लाह ताला के नवाजे सिर्फ आपके ऊपर ही क्यों है? आप ही नाज़रीन को बता आप बचे भी होते हैं तो उस वक्त भी आप बिलियनर। ये सर मैंने उनसे पूछा था, आपने प्रोग्राम दोबारा देखे और इसका उन्होंने जवाब देना मुनासिब नहीं समझा था उस प्रोग्राम। मेरे से पूछ रहे हैं तो सर आप वकील है ना उनके, आप वकालत करते हैं। मैं तो देख रहा हूँ कि जो एक इंटरनेशनल ज्यादती हो रही है पाकिस्तान के लिए साथ, और पाकिस्तान के वजीर आजम के ऑफिस के साथ, मैंने उसकी दफा की है, बिल्कुल ठीक है, और ये ना की लकीर मजीद निकालनी है। थोड़ा सा भी देखिए, एक इनका एक जवाब है, इनकी एक दलील है कि प्राइम मिनिस्टर साहब का नाम नहीं, उनके बच्चों के बच्चे जाने और वो कमीशन जाने और वो फैसला कर लें। प्राइम मिनिस्टर साहब साफ हो गए हैं, अब हम क्लियर हो गए हैं, हम आजाद हो गए हैं, तो बात खत्म। देखिए अभी जो ये बात कर रहे थे कि एक तूफानी बदतमीजी 24 दिन से बरपा है,
یہ نہ تحریک انصاف نے الزامات لگائے ہیں، نہ اینکرز نے الزامات لگائے ہیں. یہ پورے دنیا کے اندر آئس لینڈ کا پرائم منسٹر پاگل تھا کہ وہ استعفیٰ دے کے چلا گیا، یوکرائن کا پرائم منسٹر بھی پاگل تھا، وہ چلا گیا. ان کے اوپر الزامات لگے تھے اور ڈیویڈ آگے سنیں سوال کیوں جنم لیتے ہیں اور یہ شک و شبہات کیوں ہوتے ہیں. آپ سارا سے سوالات کے جواب نہیں دیتے کہ پیسہ کہاں سے آیا. اب ان کے صاحبزادے نے آپ کے پروگرام میں کیا کہا، آپ کے پروگرام میں کیا کہا کہ 2006 میں ہم نے مجھے کیسے پتا سر؟ آپ نے ان سے پوچھا تھا جو مالک ہے؟ چودھری صاحب میں جواب پوچھنے کی وجہ سے آپ کے پروگرام میں کیا کہا کہ 2006 میں ہم نے اگر آپ مجھے کہیں گے نا مجھے پتا تھا میں بتا بھی دوں گا. ویسے آپ بتا دیں پلیز، کیوں آپ روک رہے ہیں؟ روک رہے ہیں. ہم نے 2006 میں مل بیچ کے 93-94 میں کمپنیاں بنی، 2006 میں مل بیچ کے 90s میں انہوں نے فلیٹس خریدے. مطلب عجیب مذاق ہے. پہلے آپ تردید کرتے ہو، پہلے انکار کرتے ہو، پھر اس کے بعد اقرار کرتے ہو، تو سوال تو جنم لیں گے نا. یہ بتائیے گا سیدھے سوال ہے، اس کی جواب دینے چاہیے. اور یہ الزام ہم نے نہیں لگائے، جو آپ وزیر الزام اعظم لگے اسے کلیئر کریں. کو کبھی نہ کبھی مجبور کر لیں گے کہ وہ آپ کے اس سوال کا جواب دے دیں. آئے کمیشن میں انہوں نے بنوایا. دیکھیے اگر ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو جمہوریت بغیر شفافیت کی، بغیر اکاؤنٹیبلٹی کی نہیں چل سکتی. آپ نے اس ایوان کے اندر دیکھا کہ ان کا رویہ کیا، کہ ان کے اوپر الزام لگا. چاہیے کیا تھا کہ پرائم منسٹر صاحب آتے، اپنے آپ کو پیش کرتے اور کہتے کہ احتساب کیا کہاں پیش کرتے؟ پارلیمنٹ. ہم نے جو مطالبہ کیا تھا پارلیمنٹ میں بھی کرتے. ہم نے جو مطالبہ پارلیمنٹ تو فیصلہ نہیں کر سکتے. سنیے، جوڈیشل کمیشن بن رہا ہے، ہم نے فورینسک آڈٹ کا تھا، ایکسپرٹس کا کہا تھا کہ آپ سنیں ٹی او آر جو آپ دے رہے ہیں 1947 سے شروع کر کے 2016 تک آپ جائے، اس طرح نہیں ہوگا. پاناما اسپیسیفک ہے ایشو، اسی کو وہاں پہ رکھ کے ان کے احتساب کر دیں. نہیں ہے نا، آپ نے تو کہہ رہے کہ پوری پاکستان میں جب یہ ہوا ہے وہ وہاں پہ ہوا ہے. آپ کے وزیر داخلہ صاحب آ کے کہتے ہیں کہ میرے پاس اپوزیشن لیڈر کے بڑے بڑے موٹی موٹی فائل ہے، میں دیکھتا ہوں کہ وہ کیا کہتے ہیں، پھر اس کے بعد میں وہ فائل کھولوں گا. آپ کا دوسرا وزیر پارلیمنٹ کے اندر اٹھ کے اپوزیشن کو کہتا ہے کہ میرے پاس بہت کچھ ہے لیکن میں دیکھتا ہوں کہ آپ ہاتھ وولا رکھتے ہو کہ نہیں رکھتے. مطلب یہ تو جمہوریت نہیں ہے، یہ تو لوگوں کے ساتھ مذاق ہے. ہمیشہ پھیلتا چلا جا رہا ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اے ٹی ایم مشینز بھی ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ اور ان کی طرف بھی جا رہے ہیں. یہ بجائے اس کے کہ اپنا جواب دے، انہوں نے نہیں اے ٹی ایم مشینوں کا بھی ایشو کھول لیا. یہ الزامات لگا رہے نا، ان کو جواب دینا چاہیے تھا. یہ الٹا دوسروں کو جہانگیر ترین، عمران خان، علیم خان، کسی تیسرا بندہ، چوتھا بندہ، یہ کیوں یہ کہتے ہیں کہ ان کے اوپر الزام ہے؟ جب کبھی الیکشن ہوتا ہے، جب کبھی ان کے اوپر الزام لگتا ہے، جب ان کا احتساب عوام مانگتی ہے. آج تو پوری قوم یہ کہہ رہے، پوری قوم ایک ہی سوچ رہی ہے کہ احتساب ہونا چاہیے، سب کا احتساب ہونا چاہیے. کب تک یہ نظام اس طرح چلتا رہے گا کہ آپ کا نیب خود کہے یہ فرمائیے گا کہ اس سوال کا جواب کون دے گا کہ واقعی فلیٹس ہیں تو منی ٹریل کیا تھی، کہاں سے آئے پیسے، کہاں گئے؟ کیا کبھی جواب مل سکے گا اس سوال کا؟ دیکھیں میرا خیال ہے اس کا جواب زیادہ مشکل، میرے خیال میں زیادہ مشکل نہیں ہونا چاہیے. ایک چیز ہے، کل توفیق کے ساتھ کانٹریکٹ ہے حدیبیہ پیپر مل کا، جو فروری 1995 کا کانٹریکٹ ہے، جس کے فیصلے اکثر آپ دیکھتے ہوں گے ٹی وی پر. 1999 میں 2 فیصلے ہیں وہ ہائی کورٹ کے آف کوئنس کے، کہ جو فیصلے میں انہوں نے کہا گیا کہ آپ پیمنٹ کریں اور وہ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ. اس میں جو کولیٹرل کے طور پر جو پراپرٹیز رکھی گئی تھی وہ یہ والی رکھی گئی. بڑا سمپل سوال ہے میاں صاحب سے کہ وہ آپ اپنا کانٹریکٹ لا کے دکھائیں، وہ کانٹریکٹ کے اندر دیکھ لیں گے کہ کون سی کیا واقعی یہ پراپرٹیز کولیٹرل ہیں یا نہیں. بڑا سمپل، میرا تو خیال ہے بڑا سمپل جواب ہے اس کا. ٹھیک ہے، ایک بات پوچھوں، یہ کائنڈلی بتا دیں کہ جو التوفیق ٹرسٹ کیس کا جو یہ بات کر رہے ہیں اس میں میاں نواز شریف صاحب کا نام ہے؟ نہیں، اس میں حدیبیہ پیپر مل، میاں شریف، میاں شہباز شریف اور میاں عباس شریف کا نام ہے. دیکھنا یہ ہوگا کہ مینجمنٹ کنٹرول کس کا تھا حدیبیہ پیپر مل، کیونکہ میاں حدیبیہ پیپر مل موجود ہے اس کے اندر. لیکن اس میں یہ بھی دیکھیے کہ کیا آپ اونر تھے 90s میں اس کا؟ کیا 90s میں آپ اونر تھے؟ اگر اونر تھے تو پھر گھر میں کیا پراپرٹی کس طرح؟ دوسری اس کی بات یہ ہے کہ اگر فرض کیجئے کہ میاں نواز شریف صاحب کا نام نہیں تو ان کے بچے جو ہے ان کا نام سے وہ کیسے اونر ہو گئے؟ ان کی پراپرٹی کیسے پلج ہو رہی ہے؟ ان کی پراپرٹی کیسے وہاں پہ؟ میں تو بتایا آپ نام آنے وہ نہیں بات نہیں بتایا نا سر. آپ کے پروگرام میں بتایا کہ سعودی عربیہ سے ایک مل بیچی، اسے منافع ملا اور ان پیسوں سے انہوں نے جگہ خریدی. آپ نام آنے، انہوں نے تو بتا دیا. کون کہتے کہ نہیں پتا پیسے کہاں سے ہیں؟ سر یہ بتائیے کہ 92 کے فلیٹس کون سے ہیں، 99 والے فلیٹس کون سے ہیں، 2006 والے فلیٹس کون سے ہیں؟ یہ ایک ہی ہے، یہ مختلف؟ تو چوئی صاحب آپ پوچھتے نا، آپ کو تو سنہری موقع ملا. روز تو آپ پریس کانفرنس کرتے ہیں سر، روز تو آپ وکالت کرتے ہیں. بالکل، اور میری وکالت کامیاب ہے. جہاں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جواب نہیں آپ اب دینا چاہتے ہیں، فوراً حسین نواز جو مکہ مدینہ ICIJ کو بنایا ہوا تھا، اس بت کو توڑ کے میں نے ثابت کیا. آپ کو کیسی بات کر رہے ہیں؟ وہ بت تھا ریت کا، ایک پھونک نہیں میری جھلکی اس نے. آگے دیکھنا کیا ہو رہا ہے. یہ جو قاصد صاحب بتا رہے ہیں پروگرام پہ لے کے یہی آگے معافی مانگے گا اس ملک میں. آپ دیکھنا یہ 2 نمبر ادارہ ہے.
कौन सा? इन्होंने आइसलैंड के भी डॉक्यूमेंट्स चेंज कर दिए, इन्होंने ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर के भी डॉक्यूमेंट वेबसाइट पे चेंज कर दिए, सारे सबूत मेरे पास है। आप प्रोग्राम करें, कल मैं लेके आऊंगा, दावे से कह रहा हूं, 78 ममालिकों में इशू चल रहा है, दावे से कह रहा हूं। और 78 मुझे अपने मुल्क का पता है कि इन्होंने झूठ बोला, इन्वेस्टिगेशन चल उस रही झूठ है। को सुने, प्राइम मिनिस्टर सर इस्तीफे दे गए सर, इसका मतलब उनको नहीं पता था, वो बेवकूफ थे जो इस्तीफे दे के चले मैं गए। आपको बताता हूं जी, जो आइसलैंड का प्राइम मिनिस्टर था पहले दिन, और मैं आपको दावे से कह रहा हूं, इनके और इनकी वाइफ के नाम से $2-4 मिलियन के शेयर सर्टिफिकेट जिसपे इनके दस्तखत थे, ठीक है, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड में, जो मॉन्सैक फॉन्सेका से लीक हुए। आज आप वेबसाइट पे जाके देखें, वो नहीं है, गायब है। सर मैंने वक्फा लेना है, लेकिन दानियाल साहब मेरी आपसे एक दरख्वास्त है कि आप एक कंसल्टेंसी फर्म बनाएं और आप ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर जो उसको भी कंसल्टेंसी दें, और उसके बाद जहां जहां इशू चल रहे हैं ना, चाइना का भी वहां पे भी जाकर उनको भी समझाएं कि कैसे बचा जा सकता है। चाइनीज प्रेसिडेंट की तरफ से आप एक वहां पे भी इश्तिहार जारी करें और जुबैर चौधरी के प्रोग्राम पे, जुबैर चौधरी के प्रोग्राम पे प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। ये बताइए काशिफ साहब कि प्राइम मिनिस्टर का नाम वाकई रिमूव हो गया, तस्वीर वहां से रिमूव हो गई, क्लियर हो गया, अब ये हुकूमत को डंके बजाने चाहिए उसके। नहीं, देखें, हुकूमत तो जो कर सकती है वो जाहिर है वो इसका एडवांटेज तो लेने की कोशिश कर रहे हैं जो फ्रंट पेज के आज के न्यूज़पेपर्स हैं, बट वो देखें बुनियादी सवाल तो अपनी जगह वहीं पे खड़ा। ICIJ ठीक होगी, खराब होगी, ठीक होंगी, गलत होंगी, मैलिफाइड इंटेंशन, ये तो हुसैन नवाज नहीं, वो खुद कह रहे हैं आपकी इस प्रोग्राम में बैठ के, माना कि मेरी ऑफशोर कंपनी है जिसके तहत ये अपार्टमेंट्स मौजूद हैं। सवाल और तो कोई कुछ नहीं पूछ रहा, सिर्फ ये पूछ रहा है कि अपार्टमेंट्स कब खरीदे आपने, तो आप बता दें आगे कि हमने, या जो इल्जाम आप पर लग रहा है 1993 से खरीदे हुए हैं। मैंने चौधरी निसार अली खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस 2012 की है, उसमें उन्होंने कहा जनाब 18 साल पहले हमने ये अपार्टमेंट्स खरीदे थे। ये चौधरी निसार अली खान साहब की पूरी पार्टी जानती है, आपकी वसातत से। अब मैं आपके नाजरीन को एक खबर देना चाहता हूँ, ये ICIJ की वेबसाइट खुली हुई है, इसकी मेन स्टोरी में ये लिखा हुआ है जो पावर प्लेयर्स के नीचे आती है कि the Sharif family have been accused of corruption, ownership of illegal assets, tax avoidance and money laundering. Mariam, Hussain and their father have been detained on such charges, exiled to Saudi Arabia and also acquitted when the allegations first surfaced in 2000. अब मेरी बात सुनिए, एक मिनट के लिए मेरी बात सुनिए। ये सारी बात करें जी 93, 94, 96, 99, वहां से पैसे कैसे गए? 2000 में अगर आप इन सारी एलिगेशंस पे खुद ICIJ कह रहे क्विट हुए हैं, तो आप 2000 की बाद की बात सुनाए ना, ये नहीं पढ़ के सुनाते ये लोग। मैं सुना देता हूँ सर। ऑफशोर कंपनीज का तो हुसैन नवाज साहब ने मेरे प्रोग्राम में उन्होंने तस्लीम किया था। 2006 का है ना, तो सर पिछले महीने की तो जब 2000 में ये क्विट हो गए हैं इन्हीं चार्जेस पे, हुसैन का नाम तो ICIJ ने तस्लीम किया है, मेरी ऑफशोर कंपनीज हैं और मैंने फ्लैट्स हैं, ऑन करता हूं। तो रफड़ किस बात का? ये कह रहे ना कि उससे पहले के पैसे गए हुए हैं, तो 2000 के पहले की मिसालें ना इनकी सारी। तो ICIJ कह रही कि 2000 में तो ये क्विट हुए इन सारे चार्जेस पे। कौन कौन? मियां नवाज शरीफ साहब, मरियम भी और हुसैन भी, जिनके नाम ले रहे हैं। अच्छा, आपको किसने कहा क्विट हुए सर वो माफी कर, वो माफ किया था। ICIJ कह रहा है जी सर, प्रेसिडेंट ने, सर प्रेसिडेंट साहब ने अपने खसूसी इख्तियारात का इस्तेमाल करके उनके केसेस खत्म किए थे और उससे वो बाहर गए। सर आपको किसने कहा? हमारी भी बात सुन लेना, 143 मुल्क, 11 बिलियन फाइल्स, हो नहीं तो पसंद आ रहा कि आपको पसंद आ रहा ना? नहीं, मैं लिखा, पसंद आ रहा, मैं लिखा। अच्छा ये फरमाइएगा, वैसे एक सवाल आपसे, जिमनी सवाल, ठीक है आप कामयाब हो गए होंगे, आपने डंके बजाए जी, आप मजीद बजाएं, लेकिन सर ये टैक्स पेयर की मनी से, उनके पैसों से, गरीब मुल्क के पैसों से इतने बड़े बड़े इश्तिहार देने की क्या जरूरत है? सर इसका जिम्मेदार कौन है? ये इश्तिहार किसके नाम से आए? हुकूमत पाकिस्तान के नाम से। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान लिखा हुआ है नीचे। इसमें नाम किसका मुलव्वस किया गया था? नॉट नवाज शरीफ। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कंट्रोल द कंपनीज, ये लिखा हुआ है। उन्होंने स्टेट को अटैक किया, तो स्टेट ने उसका जवाब दिया। स्टेट मुलज़म है, स्टेट मुजरम है। नहीं, स्टेट का इन्होंने नाम लिया ना, तो स्टेट ने जवाब दिया कि हमारे आपने नाम निकाला है और हमारे मुल्क को खबरदार। खबर आपको मैं भी देता हूँ सर, प्राइम मिनिस्टर ने इन इश्तिहारों का नोटिस ले लिया, उन्होंने कहा ये किसने छापे? मैं आपको बताता हूँ, ये इश्तिहार प्राइम मिनिस्टर साहब ने नोटिस ले लिया है, आपको पता और अब से 45 मिनट पहले की ये खबर है, मैं आपको दे रहा हूँ। तो सर अगर ये बात सुनी कि ये ठीक था, जस्टिफाइड, तो प्राइम मिनिस्टर साहब को नहीं पता था कि ये क्या हो रहा है? जी, प्राइम मिनिस्टर साहब तो आज दौरे पे थे, तो नोटिस ले लिया ना सर उन्होंने। तो अगर वो कल आके कह देंगे कि बिल्कुल सही है, फिर चंगे रहेंगे। मुराद साहब बस ये फरमाइएगा कि इशू कैसे हल होगा फिर? ये नहीं चौधरी साहब, सवाल तो वहीं पे मौजूद है। अभी जो दानियाल साहब आपको मुख्तलिफ हवाले दे रहे कि ये हो गया वो हो गया, एक तो आपने जुल्म किया पाकिस्तानी आवाम के साथ कि उनके टैक्स का पैसा आप इन इश्तिहारात के ऊपर लगा रहे हो, और वो इश्तिहारात भी झूठे।
नंबर 2 कि क्या शरीफ फैमिली कामयाब हो गए भाई साहब, उन्होंने दिखा दी कि उन्होंने मान लिया, माफी मांग ली। ये मैं ना मानूं, कमीशन भी बना दिया, TOR भी बना दिया, चीफ जस्टिस के नीचे बना दिया, बस इनको मानना चाहिए जी। असल में इनको तकलीफ कुछ और है जी, वो इनकी हाल होनी नहीं है, ये हमें बर्दाश्त करना पड़ना 2-4 महीने और। असल बात जो है, मैं अब आपको क्या बताऊं, चंद महीने जी 4 महीने बर्दाश्त करना, उसके बाद क्या होगा? उसके बाद फिर ये ठीक हो जाएगा सर। ठीक जी इमरान साहब। अच्छा मेरे ख्याल से मैं अपनी बात मुकम्मल कर दूं, फिर उसके बाद आप बोले। एक तो ये कि झूठे इश्तिहारात, क्योंकि शरीफ फैमिली के ऊपर इल्जाम था और आज भी है। दूसरा, आपने इनसे सवाल किया कि ये किस तरह खरीदी गई, ये फ्लैट्स का आपने जिक्र किया, कहते कि वो तो आपके प्रोग्राम में बता दिया था। अब क्या बताया गया था? कहते कि वही 2006 में मिल भेजा। अब 2006 में मिल बेच के 93-94 में आप कंपनियां कैसे बनाते हो, उसका हम सवाल नहीं कर सकते। फिर 98 के फ्लैट्स का हम जिक्र आपसे सवाल नहीं कर सकते। वो सवाल वही अपनी जगह पे मौजूद है। सवाल यही है कि पैसा कहां से आया था। प्राइम मिनिस्टर साहब जब आप जिक्र करते कि मेरे बच्चों की जायदाद है, तो आपसे पूछा इसलिए जाएगा कि आपके बच्चों की उम्र कितनी थी 93-94 में। ये कंपनियां दानिया साहब इस तरह बात नहीं हो सकती कि मतलब ये आपको इस तरह जवाब भी दे सकता हूं। आप प्लीज करें, नहीं, आपके पास जवाब ही नहीं है। मतलब इस तरह झूठा प्रोपेगेंडा करके हजारों मिलियंस का आप खर्चा करके, अरबों का आवाम के टैक्स का पैसा लगा के आप इस तरह इससे बच नहीं सकते। आपने जवाब देने हैं, पाकिस्तानी कौम का पैसा है। ये जो आप जमहूरियत का राग लाते थे और जमहूरियत नाम की कोई चीज नहीं थी। आप यहां पे शराफत का लुबादा जो उड़ा था, वो आज लोगों के सामने सारी चीज है। आप इसके एक मुख्तसर से सवाल है, उसके जवाब क्यों नहीं देते? अब होता क्या है, ये कहते कि आपने जुडिशियल कमीशन बना दिया। जुडिशियल कमीशन में इन्होंने क्या किया है? क्या अपने घर में बैठ के अपने 2-3 किचन कैबिनेट को बिठा के ये कहते कि हमने TORs तय कर दिया, अब जाओ साबित कर दो। किसने कहा था जी जज के नीचे? कहते कि जज में हूं, वकील में हूं। ये फरमाइएगा, PTI के जलसों से, जुलूसों से, रैलियों से फर्क पड़ जाएगा? प्राइम मिनिस्टर जो कॉर्नर हो जाएंगे, वो जवाब देने पर मजबूर हो जाएंगे, कुछ ना कुछ नतीजा निकलेगा इसका? नहीं, ये अगर पीपल्स पार्टी और PTI तमाम ऑपोजिशन अगर इकट्ठी रही तो प्रेशर तो बनेगा। अब ये सवाल सबसे बड़ा कि क्या ऑपोजिशन इकट्ठी रह पाएगी, PTI इकट्ठी रह जाएगी या जो भी, अगर क्या ऑपोजिशन पूरी इकट्ठी रह जाएगी? देखिए ये अगर ऑपोजिशन ना करे, अभी आप वज़ीर-ए-आज़म की बात मैं अगर ऑपोजिशन इकट्ठी रही तो जाहिर है प्रेशर तो बनेगा। आपको याद होगा धरने के दौरान भी पीपल्स पार्टी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था जो गवर्नमेंट ने इस्तेमाल किया, जो जॉइंट सेशन हुआ था। पीपल्स पार्टी का रोल ऐसा था जिसने मेरे ख्याल है हुकूमत को बहुत से प्रेशर मुश्किल से बाहर निकाला था, क्योंकि जब आइसोलेट कर दे आप ऑपोजिशन को या एक पार्टी को, किसी को, वो कंटेनर पे खड़े हैं लेकिन अकेले खड़े हैं, और बाकी सारी सियासी जमातें पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर कहती है कि जब हम इस निजाम के साथ खड़े हैं, तो बड़ा मुश्किल हो गया था इमरान खान साहब के लिए आफ्टर वाइल कि वो उसको मजीद को प्रेशर डाल सकते। ये बताइए कि PTI अकेली ये मैच जी सकेगी? मेरा नहीं ख्याल। उसको उनको मौलाना फजलुर रहमान साहब भी चाहिए होंगे जो गवर्नमेंट के साथ, उन्हें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी चाहिए होगी, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी स्प्लिटेड है, स्प्लिट है, ये ना किया। ये बात आपसे मेरा ख्याल है, मेरा अगर आप मुझसे जाती तौर पे पूछे, मेरा नहीं ख्याल है वो ज्यादा देर खड़े रहेंगे इस चीज पे, लेकिन अगर पीपल्स पार्टी और PTI भी इकट्ठे रहे, मेरा ख्याल है दैट्स साइजेबल प्रेशर। ओके, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी स्प्लिट नहीं है, इस पे आपका ख्याल है? सिंधी कुछ लोग ऐसे हैं जो जिनका ख्याल है कि बहुत हद से आगे हमें नहीं जाना, क्योंकि देखें अगर ये आज ये चीज खुलेगी तो कल फिर बहुत सी दूसरी चीजें भी खुलेंगी। और ये ध्यान में रखिएगा कि 400 नए केसेस भी आ रहे हैं और उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ लोगों के नाम है, और जब वो जब जमा होंगे तो उसके बाद कैसे खड़ी होगी ना भी है सर। एक ऐसा प्रोसेस है, अगर एक दफा शुरू हुआ फिर ये रुकेगा नहीं। अगर आपने ये अमल शुरू कर दिया कि आप अपना हर आदमी, हर पॉलिटिशियन, हर जर्नलिस्ट, हर जज, हर फौजी अपना जवाब दे आके आपने असासे कैसे बनाए, वो किसी एक शख्स पे नहीं रुकेगा। अगर ये काम शुरू हुआ फिर सारों को छन्नी से गुजरना पड़ेगा। ओके, और फिर बहुत सारे लोग इससे झिझकेंगे कि भाई हम ओके, एक सवाल आप आपको नहीं, ये जो जमातें भागने का रुख कर रही है ना, इनको अब साफ करवाना पूरा, ये पूरा करना है। कैसा एक सवाल आपके पास छोड़ के जा रहा हूं कि ये इशू कानूनी है या इखलाकी है? ये एक सवाल, एक छोटे ब्रेक के बाद आपके साथ प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। ये फरमाइए काशिफ साहब, ये इखलाकी इशू है या कानूनी इशू है? सर देखिए, इसमें कहीं ना कहीं दोनों पहलू हैं, कहीं एग्जैजरेटेड है, कहीं शायद लिमिट के अंदर है। इखलाकी पहलू ये इल्जाम जरूर है कि पाकिस्तान से बाहर प्राइम मिनिस्टर के बच्चों के बिजनेस क्यों है, लेकिन मतलब मेरा जाती ओपिनियन ये कहा, ये होने तो पाकिस्तान में चाहिए, लेकिन पाकिस्तान का एक माहौल है कि अगर किसी सियासतदान का पैसा ग्रो करे हुकूमत में होते हुए, तो वहां भी ये इल्जाम लगता है, जिस तरह बहुत, मैं नाम नहीं लेता, को पोल्ट्री किंग किसी को कहते हैं, जनाब आप तो रेट खोलते हैं वगैरह वगैरह। तो पाकिस्तान का माहौल भी इस किस्म का है।
تو مارگریٹ تھیچر کی میں بریک میں آپ کو مثال دے رہا تھا کہ اس نے جب حکومت میں آئی اس نے اپنے بچے کو کہا کہ تم اب برطانیہ میں کوئی بزنس نہیں کرو گے، اگر تمہیں بزنس کرنا ہے ملک سے باہر جا کے کرو تاکہ مجھ پہ یہ الزام نہ آئے کہ میں نے تمہاری مدد کی کسی کو. قانونی کیا سر، قانونی ایشو بھی ہے یہ. اگر تو یہ ثابت کر سکتے ہیں، کوئی ثابت یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ اپارٹمنٹ واقعی 2006 میں خریدے گئے تھے، واقعی 2005 کی سٹیل مل بیچی گئی تھی، کیونکہ آپ ہی کے پروگرام میں حسین نواز نے کہا تھا کہ جی میں جب پاکستان سے باہر گیا میرے پاس تو ایک دھیلا نہیں تھا، تو کہیں نہ کہیں سے وہ پیسے بھی آئے ہوں گے، تو آپ کو یہ بتانا ہوگا وہ پیسے کہاں سے آئے، وہ سٹیل مل لگی، وہ بکی، وہ بکنے کے بعد پیسے وہاں پر گئے تو کتنی انویسٹمنٹ وہاں پہ گئی ہے. یہ منی ٹریلز ہیں جو جس طرح کا برطانیہ کے وزیر اعظم نے یہ بات کہی تھی، اب اسمبلی میں کھڑے ہو کے اس نے اپنی ٹیکس ریٹرنز دکھائی. سو اگر یہ ثابت ہو گیا کہ جناب کچھ نہیں ہے، منی ٹریل میں کوئی فرق نہیں ہے، یہ بات جو کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، لیکن وہ ثابت کہاں ہوگا کیونکہ کمیشن تو بن نہیں رہا، حکومت ایک کمیشن بنانا چاہتی ہے، اپوزیشن مسترد کر دیتی ہے اس کو، تو یہ ظاہر ایشو جب اس طرح رہے گا، کمیشن ایکٹیو نہیں ہوگا، وہاں پہ یہ کیس چلے گا نہیں، تو یہ کہاں فیصلہ ہوگا پھر؟ یہ سر دیکھیں ہوگا تو کسی قانونی کمیشن کے سامنے ہی. یہ فیصلہ نہ تو پارلیمنٹ کے اندر ہو سکتا، نہ ٹی وی پروگرامز میں ہو سکتا، کوئی ایسا فورم جس پہ سب کا اعتماد ہو. بنیاد تو یہی ہے، کسی بھی چیز کی اعتماد بنیاد یہی ہوتی ہے کہ اگر اپوزیشن اور حکومت اس پر اگری کرے، تو اگر اگری کر جائے کسی چیز کے اوپر تو اب ایک اور سوال جو صورتحال بڑی دلچسپ ہے کہ جب سے یہ پاناما لیکس آئے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون پوری جو پارٹی ہے وہ صرف میاں نواز شریف اور ان کی فیملی کو ان کی وکالت کر رہی ہے، اور اس طرف عمران خان صاحب جو جہانگیر ترین صاحب اور علیم خان صاحب جب ان کا نام آیا تو ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. تو یہ اگر اخلاقی ہے تو اخلاقیات میں دونوں پارٹیز کو اپنے اپنے ساتھیوں کا ساتھ دینا بند کرنا ہوگا. دیکھیں جی بالکل یہ بات جتنی حکومت پر اپلائی کرتی ہے اس سے زیادہ شاید عمران خان صاحب پر اپلائی کرتی ہے. اس کی وجہ یہ کہ آپ نے ایک مورل ہائی گراؤنڈ اپنا بنایا ہوا کہ میں تو باقی سب سے مختلف ہوا. عمران خان صاحب کی ٹویٹ تھی، آف شور کمپنیاں بنائی جاتی ہیں ٹیکس ایویژن کے لیے، منی لانڈرنگ کے لیے، 3 چیزیں انہوں نے اپنی ٹویٹس کے اندر یہ لکھا ہوا. آپ کا اگر اپوزیشن ہے، آپ نے اتنے معیار اگر حکومت کے لیے سیٹ کیے اور حکومت کو اس معیار سے گزرنا چاہیے، اسی معیار سے جہانگیر ترین صاحب کو بھی گزرنا چاہیے، اسی سے پھر علیم خان صاحب کو بھی گزرنا چاہیے. مراد صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ وکالت کیوں کرتے ہیں علیم خان صاحب کی اور جہانگیر ترین صاحب کی سر، اور عمران خان صاحب کیوں کرتے ہیں جو ہائی مارل گراؤنڈز پہ خود اتنا بڑا لیڈر جو ہے وہ اپنے ساتھیوں کو پروٹیکٹ کر رہا ہے؟ تو یہ عجیب سی بات لگتی ہے آپ کو؟ دیکھیں ایک تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ الزام لگتا ہے پرائم منسٹر کے اوپر، اور پھر اس کے بعد آپ ان کے وزراء کے سٹیٹمنٹس، اور پھر اس کے بعد یہ الزامات لگاتے ہیں دوسروں کے اوپر کہ مطلب ہم تو ہے ہی ایسے، بجائے اس کی کہ اپنے الزامات کا جواب دے دیں. آج جہانگیر ترین نے ان کے سارے الزامات کا جواب بھی دیا اور انہوں نے اپنے سارے ٹیکس ڈیٹیلز اور ساری چیزیں جمع کر دی. انہوں نے ابھی پچھلے 3 سالوں میں 27 کروڑ جو ہے وہ ٹیکس ادا کیا ہے، صرف 27 کروڑ اپنا ذاتی انکم ٹیکس ہے، وہ انکم ٹیکس 27 کروڑ. ان کی کمپنی کا جو پری ٹیکس ہے وہ ساری ڈیٹیل انہوں نے آج جمع کر دیے. ابھی حکومت آپ کی علیم خان کے اوپر اگر آپ الزام لگاتے ہو، کہتے کہ قبضہ مافیا ہے، یہ ہے وہ ہے، تو پنجاب میں پچھلے 5 سال سے آپ بیٹھے تھے، اگر کچھ ہو رہا تھا تو آپ کے آنکوں کے نیچے ہو رہا تھا. علیم خان صاحب کے بارے میں کہتے ہیں 27 لاکھ روپے ٹوٹل ان کے پاس ہے، 4 فلیٹس انہوں نے لندن میں خرید لیے. علیم خان صاحب نے میں عرض کرتا چلوں نا، میں تو یہی بتا رہا ہوں آپ کو کہ پچھلے 5 سال پنجاب میں بھی ان کی حکومت تھی، ابھی 3 سال سے یہ وفاقی حکومت میں بھی ہے، پنجاب حکومت بھی ان کے پاس ہے، لیکن ان کے اوپر الزامات اگر لگاتے ہیں تو آپ وہاں پہ احتساب کیوں نہیں کرتے؟ کیا آپ کے صوبے میں اس طرح کا ایک موقع دیجیے. ہم نے ان سے سوال کیے بجائے اس کی کہ یہ جواب دے اور قوم کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں، کہتے کہ یہ تحقیقات ہوگی، اس طرح ہوگا، یہ اس سے بھاگ نہیں سکتے. آپ نے ابھی کاشف عباسی صاحب سے سوال کیا کیا یہ تحریک انصاف اکیلے رہ جائے گی؟ کیا اس ملک نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے اسی طرح رہنا ہے کہ ہمارے حکمران؟ یہ میں آپ کو دکھانا چلوں کہ پچھلی 2 دہائیوں کی سب سے کم ترین انویسٹمنٹ کس دور میں آئی ہے؟ یہ پرائم منسٹر صاحب کے 3 سالوں میں. کیوں آئی ہے؟ کیوں کم آئی ہے؟ کیونکہ آپ کے پرائم منسٹر اور آپ کے وزیر خزانہ دونوں کی جائیدادیں باہر پڑی ہے. کس طرح آپ انویسٹمنٹ لے کے آ سکتے ہیں؟ پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے اس سے. یہ فرمائیے گا کہ آپ نے یوں محسوس ہوتا ہے کہ فائلز رکھی ہوئی سب کی، اور جب آپ کے اوپر سوال اٹھایا جاتا ہے تو آپ فوری طور پر فائلز کھول لیتے ہیں. جہانگیر ترین صاحب کا ایشو آج کا ایشو نہیں ہے، علیم خان صاحب کا ایشو آج کا ایشو نہیں ہے، تو عین وقت پہ جب انہوں نے آپ کی طرف دیکھا اور آپ کو ہیٹ محسوس ہوئی تو آپ نے یہ کیسز کیوں کھول لیے؟ مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے چوئی صاحب آج باتیں سن کے، کیونکہ جتنی کر لیں کم ہے. لیکن مجھے یہ کائنڈلی بتائیں کہ ابھی آپ نے بولا کہ جی کرپٹ ساتھیوں کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، تو ساروں نے کہا جی جی بالکل. تو یہ بھی سوال تو پوچھنا تھا کہ کے پی کا احتساب کمیشن کو کیسے تالے لگ گئے؟ نعرے ایک منٹ یار، میں نے آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا بھائی پلیز. نعرے تو بڑے لگا رہے ہیں ہم کہ ہم جا رہے ہیں جناب رائے وینڈ آگے پیچھے، ادھر بھی ایک دھرنا دے لیں بھائی جہاں آپ نے خود تالے لگوا دیے ہیں. کس لیے لگوائے ہیں نہیں پتا. کرومائٹ کی مائنز میں کس کے پاس ٹھیکے تھے؟ کس کے؟ خٹک صاحب کے اوپر وہ خود انہوں نے ٹی وی پہ کہا ہے ان کے ڈی جی نے.
क्या हो रहा था वहां पे, क्यों वो बंद कर दिया? खैबर बैंक के सामने भी एक धरना वो खुदा का नाम मैं ले जवाब दे दूं, मैं जवाब दे दूं। और एक मिनट हमने अपने वजीर को जेल में डाल दिया। प्लीज, आई डिडंट ये इंटरप्ट यू। आपके सारे प्राइम मिनिस्टर के ऊपर इल्जामात है, जेल डालवा दे। आपका टाइम खत्म हो रहा है, मेरा अपने टाइम में मैं एक दो बातें और करना चाहता हूं। ये जो ICIJ काशिफ साहब बता रहे हैं कि आज बड़ी मेहरबानी की उन्होंने प्रोग्राम पे आके, ये ऐसा 2 नंबर का अदारा है कि इन्होंने पूरी दुनिया में फेसबुक और इन्होंने जवाब दिया ईमेल्स का, इन्होंने मेरे खत का जिसकी वजह से इन्होंने वो बदला है सारा कुछ, मुझे क्यों नहीं जवाब दिया? देना चाहिए था। वैसे ये बात फरमाइएगा, देना चाहिए कि था। इतने टैलेंटेड सिर्फ पाकिस्तान में लोग क्यों हैं? मुझे बताएं, ये इंग्लैंड को क्यों नहीं पता चला? बात को आप जर्नलिस्ट हैं, आप काशिफ साहब से चाइना है, पूछें। सऊदी अरब है, काशिफ मुझे साहब लगता है कि से- आपकी एक्सपर्टीज दूसरे मुल्क जरूर लेंगे कभी ना साहब कभी। एक मिनट, इतनी जल्दी नहीं। आप काशिफ साहब से ही पूछ लें कि अगर आपने एडिटोरियल मिस्टेक की है तो जिस बंदे ने आपको खत लिखा है, पूरी दुनिया को आप ईमेल्स भेज रहे हैं कि जनाब हम तो बिल्कुल साफ पार्स है, तो उस बेचारे को तो बताना था कि नहीं बताना था? तो ये बताएंगे चौधरी साहब, इधर ही प्रोग्राम में आके हम आपको बताएंगे। और आखिरी बात मैं आपको कहना चाहता हूं कि इनको ICIJ को अब नया नोटिस भी जा रहा है, हमने वकील भी रखी है, इनको हम धुकेंगे, इनकी वो मिसाल बनाएंगे जो पाकिस्तान याद रखेगा और वो भी याद वो रखेगा। अमेरिका जाना पड़ेगा, बिल्कुल अमेरिका जाकर जिस दुनिया के कोने में जाएंगे इनके पीछे जाएंगे, वकील करेंगे आप उसके लिए, किए हुए और वो तैयार हैं हम। और गवर्नमेंट पैसे देगी उन वकील, नहीं, कोई गवर्नमेंट पैसे नहीं दे रही। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पैसे देगी। जो भी पैसे देगा आप वो केस नवाज अपना शरीफ साहब देंगे। अपनी जेब से पैसे आप देंगे। पैसे देंगे क्योंकि आप माफी मांगेंगे और आप लोगों के ऊपर केस होगा बहुत। जिसमें आप कहेंगे कि जी हमसे कौन? गलती हुई है, हमें तहकीकात कौन? करनी चाहिए थी कि जिस दिन अरे हमने साहब, एक मिनट जवेद साहब, मेरी बात आपकी सुनो। गलतियों का पूरी हाँ, आप ये कौन पैसे दे रही बताएंगे, है सर? आप पूरी ये- कौन आप ये तावान बता- बर्दाश्त कर रही है एक मिनट जी, आप ये सर, मैं बताएंगे, अकेला नहीं हूं। एक मिनट, आप ये बताएंगे कि वेबसाइट के ऊपर पहले दिन से लिखा हुआ था कि मनी लॉन्ड्रिंग में मरियम हुसैन और मियां नवाज शरीफ साहब जो है, मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है, वो 2000 में क्विटेड थे और हमने उसको इग्नोर और ओवरलुक किया। वक्त हो और गया। हम पीछे की तीनों बात मेहमानों का करते हैं। ये शुक्र बताएंगे आप? आपने वो सवाल सारी आपकी गुफ्तगू जगह सुनी, अभी तक कायम है। फैसला आप खुद कर लीजिएगा और वो सवाल कायम रहेगा। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना घर के सिंह मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।